नाज़रीन, मेरी आज की कहानी जरा हटकर है। ये एक वार्निंग है कुदरत से पंजा आजमाई करने वाले मेरे हमवतनों के लिए। आने वाले कल कुदरत हमारी सरकशी का कैसे बदला ले, कल हमारे साथ जो होगा क्या हम आज उसे सुनने की हिम्मत रखते हैं, और कल जो होगा उसके बाद क्या हम तारीख के औराक में जिंदा रह पाएंगे या नहीं। मेरी कहानी दरअसल एक चार्ट शीट है, कुछ तल्ख सवालात के जवाब और कुछ शर्मनाक हकीकतों का एतराफ। इसमें बहुत कुछ ऐसा होगा जो आपको शायद नागवार गुजरे। हो सकता है आपकी नाजुक मिजाज मेरे तल्ख कंटेंट की ताब ना ला सके, हो सकता है कुछ तल्ख हकायक और एतराफ आपके लिए नापसंदीदा भी हो। इसलिए गुजारिश है कि ये कहानी वही सुने जो खौफनाक सच जानने की हिम्मत रखते हैं। मैं हूं ज़ैद मलिक और आप देख रहे हैं सुनो न्यूज़। पाकिस्तान डूब रहा है। जी हां नाज़रीन, बिफरे दरिया, टूटे पुश्ते, गिरते मकान और डूबते लोग, डूबता पाकिस्तान। मेरे देश के इस मंजरनामे पर आजकल बेहिसी और बेबसी का मखलूत राज है। आधा पाकिस्तान सैलाबी आफत का मुकाबला कर रहा है और आधा हैरान तमाशा देख रहा है। 25 बरसों के दौरान पाकिस्तान तीसरी बार क्लाइमेट डिजास्टर का शिकार हुआ। खैबर पख्तूनख्वा के दरियाए सवात में फ्लैश फ्लडिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को बहाल करी। गिलगित बल्तिस्तान में ग्लेशियर फटा तो गजर में पानी, रेत और पत्थरों के सैलाब ने पुख्ता तामीरात खशो खाशाक की तरह बहा दी। बुनेर और सवाबी में क्लाउड बर्स्ट के सबब सूखे नदी नालों में पानी ने यलगार मचाई तो आनन फान। आने वाले सैलाबी रैले दर्जनों सोए अफराद को बहा लेकर। शदीद बारिशों से नाला लई बिफरा तो रावलपिंडी डूब गया। दरियाए सवा ने जोश मारा तो इस्लामाबाद का अतराफ ज़ेरे आब आया। इंडिया ने पानी छोड़ा तो 2/3 पंजाब आबी तबाही का शिकार हुआ। 42 लाख की आबादी मुतासिर हुई। 22 लाख बेघरी में घिर गए। लाहौर, गुजरांवाला, सियालकोट में अर्बन फ्लडिंग ने पोश आबादियों में रहने वालों को भी अपनी झलक दिखला दी। कराची में इस साल बादल कुछ ज्यादा बरसे तो शहर मफलूज हो गया। पाकिस्तान के बिजनेस हब की मारूफ शाहराहों पर 5-5 फीट पानी खड़ा रहा। हजारों गोदामों और दुकानों में अरबों का स्टॉक बर्बाद हो गया। बारिशी पानी मलीर नदी के पुश्तों से होता करीबी आबादियों में दाखिल हुआ तो लोग कीमती अशिया से महरूम हो गए। खैबर से कराची तक पूरा पाकिस्तान इस मॉनसून में हमने डूबता देखा। अगर मैं चाहूं तो खौफनाक हकीकतों से आंखें चुरा लूं और सैलाब को क्लाइमेट चेंज करार देकर तबाही का भरपूर दिफा करूं, या फिर इसे भारत की आबी दहशतगर्दी से मौसूम करके अपना मौजू ही बदल डालूं। लेकिन नहीं, मैं ऐसा नहीं करूंगा। 2025 के सैलाब की सबसे बड़ी हकीकत यह है कि भारत ने पानी का सहारा लेकर एक घिनौना खेल रचाया। आबी दहशतगर्दी से मार्का हक की शिकस्त का बदला लेने की कोशिश की। बगैर डेटा अचानक दरियाओं में लाखों क्यूसिक फीट पानी छोड़ देना हिंदुत्व की रचाई एक सोची समझी साजिश है। वहीं डूबते पाकिस्तान का यह मंजरनामा हमारी कोताहियों की सजा भी है। पाकिस्तान के वसी कैनवस पर फ्लड डिजास्टर की तबाही हमने खुद अपने हाथों से पेंट की है। क्लाइमेट चेंज नामी फ्रीट में हकीकत का रंग भरने वाले भी हम खुद ही हैं। 2010 पे सदी का पहला तबाहकुन सैलाब आया, लेकिन हम नहीं जाके। 2022 पे बड़ी तबाही के साथ एक और सैलाब आया, हम फिर भी नहीं जाके। और 2025 के बदतरीन सैलाब को 15 सालों में कुदरत की तीसरी गरजदार याद दहानी कहा जाता है। लेकिन 100% यकीनी है कि हम इस बार भी नहीं जागेंगे। माना कि क्लाइमेट डिजास्टर की बड़ी वजह क्लाइमेट चेंज है, लेकिन इस क्लाइमेट चेंज के जिम्मेदार भी हम खुद हैं। बद इंतजामी, मफलूज इदारे, कामचोर अशराफिया, अकरबा परवर सियासतदान, लकड़ी माफिया, टेक्नोक्रेट्स की गैर संजीदा मनसूबाबंदी और रियासत की अदम तरजीहात इसकी जिम्मेदार है। कयाम पाकिस्तान से लेकर आज तक मुल्क पे मौसर वाटर पॉलिसी का खला बदस्तूर मौजूद है। 60 सालों के दौरान मुल्क पे कोई बड़ा डैम तामीर नहीं हो सका। इसलिए हर साल 30 से 35 मिलियन क्यूसिक फीट पानी समुंदर में बहाकर जाया कर दिया जाता है। और शायद हम में से बहुत कम लोग ये जानते हों कि 1 मिलियन क्यूसिक फीट पानी की बैनुल अक़वामी कीमत $1 अरब है। यानी हम हर साल $35 अरब का कीमती पानी जाया कर देते हैं। अगर मौसर वाटर पॉलिसी का निफाज होता तो अंदाजा कीजिए कि हमारी ज़राई पैदावार का हुजम आज क्या होता, और क्या आज हम दुनिया के उन 6 मुल्कों में शुमार होते जो तेजी से खुश्क साली की नजर हो रहे हैं। गुज़श्ता 25 सालों के दौरान चीन ने 400 बड़े डैम तामीर कर लिए। भारत में नए बनने वाले डैमों की तादाद 100 के करीब है। इस गिनती में नेपाल भी हमसे आगे है, और हमारी तरजीहात का आलम यह है कि हम इस दौरान सिर्फ 10 छोटे डैमों पर ही काम कर सके। खैबर पख्तूनख्वा में दरियाओं के अंदर तामीरात 2010 के सैलाब की वजह बनी। 2022 में भी होलनाक सैलाब की वजह यही कमर्शियल तामीरात थी, और बदकिस्मती से 2025 में भी ये तामीरात बदस्तूर मौजूद हैं।
صوبے میں 350 ڈیمز کی تعمیر کا شور اٹھا ہوا ہے، لیکن پیش رفت سامنے نہیں آئی۔ بلین ٹری پروجیکٹ کا شور کئی سالوں تک سنتے آ رہے ہیں۔ اگر واقعی بلین ٹری پروجیکٹ کا زمین پر کہیں وجود ہے تو پھر کلائمیٹ چینج کا سوال کیوں؟ حقیقت یہ ہے کہ ٹمبر مافیا نے ملی بھگت سے صوبے کے جنگلات ہڑپ کر لیے۔ بین الاقوامی سروے کے مطابق صوبے میں جنگلات کا رقبہ بڑھنے کی بجائے 17% سکڑ چکا ہے۔ درختوں کے کٹنے سے درجہ حرارت میں اضافہ ہو رہا ہے۔ زمین اور پہاڑ اپنی گرفت کھو رہے ہیں۔ سیلابی ریلے زمینی کٹاؤ کو بڑھا رہے ہیں۔ کلائمیٹ ڈیزاسٹر کے ساتھ ساتھ بیڈ گورننس بھی غیر معمولی بارشوں اور سیلاب کی ایک وجہ ہے۔ ہماری افسر شاہی نے ہر سیلاب کی نشانی یاد رکھی، لیکن فیزیبلٹی رپورٹیں داخلے دفتر کرتے، نئے منصوبوں کی فائلیں دفن کر کے مختص فنڈز اللے تللوں میں پورے کیے۔ کرپشن اور سرخ فیتا ہی وہ ناسور ہیں جن کی وجہ سے ہر سیلاب میں ہمارے دریاؤں کے پشتے ریت کی دیوار ثابت ہوتے ہیں۔ ہمارے بیراج پانی کا دباؤ سہنے میں ناکام رہتے ہیں۔ کتنا شرمناک ہے کہ سالڈ پشتوں کا بجٹ کھا کر دریاؤں کے کناروں پر مٹی کا ڈھیر جمع کر دیا جاتا ہے۔ اس بار لاہور سمیت پنجاب کے بڑے شہر اربن فلڈنگ کا شکار کیوں ہوئے؟ لاہور کی پوش آبادیوں میں انڈین واٹر کیسے آیا؟ صاف ظاہر ہے جب آپ سوکھے راوی میں بغیر کسی انفراسٹرکچر آبادیوں کے جنگل بسا لیں گے تو کسی ہنگامی صورتحال میں ناگہانی تو دیکھنی پڑے گی۔ ہم نے دیکھا کہ دریا کے پاٹ میں قبضہ مافیا نے جہاں کچی آبادیاں بسائیں، وہیں صوبائی سطح پر بغیر انفراسٹرکچر روڈا پروجیکٹ میں سوسائٹیوں کی تعمیرات بھی تباہی کی وجہ بنی۔ روڈا کو موقع پرستوں نے صرف دریا کی زمین بیچنے کا پروجیکٹ سمجھا۔ اگر دریائی رقبے میں گہری جھیلوں کا قیام، ڈیموں کی تعمیر، دونوں طرف بلند پشتوں سے پروجیکٹ کا آغاز ہوتا تو یہ تباہی نہ آتی۔ پاکستان کی زراعت میں ریڑھ کی ہڈی پنجاب میں پانی کی منصوبہ بندی کا انتہائی فقدان ہے۔ یہ حقیقت تسلیم کہ پنجاب میں متوازی زمینی سطح کے سبب ڈیم نہیں بنائے جا سکتے، لیکن جھیلیں اور نہریں تو نکالی جا سکتی ہیں۔ زیر زمین پانی کے ذخیرے کو تو بڑھایا جا سکتا ہے۔ پنجاب کے دیہاتوں میں زیر زمین پانی کے سٹوریج بڑھانے کے لیے قدیمی چھپڑ پروجیکٹ تو بحال کیے جا سکتے تھے۔ شہروں میں واٹر سٹوریج بورنگ لازمی قرار تو دی جا سکتی تھی، لیکن بدقسمتی سے یہ سب نہ ہو سکا۔ البتہ زیر زمین پانی کی مسلسل گرتی سطح نے ہمیں اتنا ضرور جھنجھوڑا کہ لاہور میں زیر زمین ٹینکرز میں بارشی پانی کے سٹوریج کے کئی پروجیکٹس پر کام ہو رہا ہے۔ کیا یہ زیادہ بہتر نہ ہو کہ کانکریٹ بنتے شہروں میں لوگوں کو پانی کے زیر زمین ذخیرے کو بڑھانے کا قانونی طور پر پابند کیا جائے؟ 3 کروڑ کی آبادی والے شہر کراچی کا سیوریج سسٹم کئی دہائیوں سے سوالیہ نشان ہے۔ بے ہنگم کچی آبادیوں اور ہائی رائز بلڈنگز میں گھرے کراچی میں نکاسی آب کے لیے لیاری اور ملیر ندی سمیت 7 نالے شہر سے گزر رہے ہیں، لیکن قبضہ مافیا کی نوازشوں سے نالوں پر کچی آبادیاں ظہور پا چکی ہیں۔ ملیر ندی میں شہر بھر کے ہزاروں ٹن کچرے کی ڈمپنگ کا نتیجہ اس بار اوور فلو کی صورت میں نکلا۔ کورنگی اور لانڈھی کا وسیع علاقہ شہر سے کٹ کر رہ گیا۔ نالوں پر تجاوزات، صفائی کے محکمے کی نااہلی اور کرپشن نے سیوریج کے سسٹم کو ہینگ کر رکھا ہے۔ پرانے شہر میں جہاں نکاسی آب کا نظام مکمل فرسودہ ہو چکا، وہیں کاروباری مراکز میں پانی کا بھر جانا ہر بارش کا معمول ہے۔ کیا کراچی کی شہری انتظامیہ اور شہر کی سیاسی قیادت مل بانٹ کر 3 کروڑ لوگوں کو نکاسی آب کے عذاب سے نہیں نکال سکتی؟ بالکل نکال سکتی ہے، لیکن پھر سیاست کون کرے گا؟ خیبر سے کراچی تک ڈوبتے پاکستان سے آخری بات، ترجیحات کا تعین، مؤثر منصوبہ بندی، گڈ گورننس، قانون کے مؤثر نفاذ اور تھوڑے سے اخلاص کے ساتھ ہم بارش اور کلائمیٹ چینج کو اپنے لیے زحمت سے رحمت میں بدل سکتے ہیں۔ اگر ہم آج ایسا نہ کر سکے تو یقین مانیے آنے والے کل ہم یا ہماری آئندہ نسلوں کا ایک ڈوبے ہوئے پاکستان میں کہیں سراغ نہ ملے گا۔ اگر ہم خود بچنا چاہتے ہیں تو پہلے پاکستان کو ڈوبنے سے بچانا ہوگا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔